रुद्र की मौत ने फादर डिसिल्वा को बहुत धक्का पहुंचाया था। अब वो और रणविजय दोनों समझ चुके थे कि डैनी डिकोस्टा के साथ लड़ाई अब आखिरी दौर में पहुंच चुकी है। अगर उन्होंने अब कुछ नहीं किया तो डैनी की वैम्पायर आर्मी को रोकना नामुमकिन हो जाएगा। रुद्र की डायरी पढ़ते पढ़ते रणविजय को मेंटल हॉस्पिटल के पास बंद पड़े एक ऐसे घर के बारे में पता चला जिसका मालिक डैनी डिकोस्टा था। अब रणविजय और फादर समझ चुके थे कि डैनी और उसकी वैम्पायर आर्मी उसी बंद घर में मौजूद है, इसलिए उन्होंने दिन के वक्त वहीं जाकर उसे खत्म करने का फैसला किया। हाँ फादर, डैनी ने इसी घर को परचेज किया था। ये इलाका तो काफी सुनसान है। ऐसा लग रहा है यहाँ आसपास के घरों में भी कोई नहीं रहता है। सुनसान इलाका, उजाड़ पड़ी जगह, खंडर जैसा घर, किसी वैम्पायर के छुपने के लिए एकदम आइडियल कंडीशंस। चलो अंदर शुरू करते हैं। फादर, यहाँ दरवाजे पर तो ताला लगा है। यहाँ अंदर जाने का जरूर कोई ना कोई दूसरा रास्ता होना चाहिए। You're right, फादर, यहाँ अंदर जाने का रास्ता है। हमें बस ये दीवार कूदनी पड़ेगी। ओह गॉड, फादर हम सही जगह पर हैं। आखिर पहुंच ही गए। ये सारे बॉक्सेस डैनी ने रत्नागढ़ से बॉम्बे भिजवाए थे। हाँ, जिस ट्रेन में ये सारे बॉक्सेस आए थे, मैंने उस ट्रेन के ड्राइवर की लॉग बुक देखी थी। उसने भी इस बात को मेंशन किया था और फिर जेनिफर के गांव से ये बॉक्सेस आगे भेज दिए गए थे। बट इट्स ओवर नाउ। डैनी का पूरा खेल यहीं तक के लिए था। अब हम इन कॉफिन बॉक्सेस को खोलेंगे और एक एक करके सारे वैम्पायर्स के सीने में खंजर घोंप देंगे। ये बॉक्स खोलने में मेरी हेल्प करो। यस। ओह नो, ये कॉफिन तो खाली है। इसमें तो बस मिट्टी है। क्या हम गलत जगह पर हैं? रणविजय, इतनी जल्दी किसी कंक्लूजन पर मत पहुंचो। मैंने तुम्हारी ही डायरी में पढ़ा था कि तुम ऐसी सिचुएशंस रत्नागढ़ में पहले देख चुके हो। हाँ फादर, आप सही कह रहे हैं। और जो कॉफिन बॉक्सेस खाली हैं, हम उन्हें तोड़ देंगे ताकि वो फिर किसी वैम्पायर के छिपने की जगह ना बन सके। तोड़ दो इसे। ओके, दूसरा वाला देखता हूं। ये भी खाली है। ठीक है। नेक्स्ट वाला, इसमें देखता हूं। फादर, इसमें वैम्पायर है। शुरुआत हो गई है। तुम्हारे खात्मे का वक्त आ गया है। रणविजय, खंजर निकालो और खत्म कर दो इसे। हाँ। फादर ये तो। रणविजय, ये मिट्टी में बदल रहा है, या कहें इसकी मुक्ति हो गई है। अब कॉफिन तोड़ दो। या अब इसकी बारी। फादर, इसमें भी एक है। देर मत करो रणविजय, घोंप दो खंजर।
یہ بھی مٹی میں بدل گیا. اب کافن باکس کی باری. رنوجے اور فادر ڈسلوا نے ویمپائر آرمی کو ختم کرنا شروع کر دیا تھا. کچھ کافن باکسز کو چھوڑ کر زیادہ تر میں ویمپائرز موجود تھے جنہیں ان دونوں نے مل کر اپنے انجام تک پہنچا دیا. اور اب وہاں کیول 2 ہی کافن باکسز بچے تھے اور رنوجے کو لگ رہا تھا کہ اب ڈینی ڈیکوسٹا کا خاتمہ ہونے ہی والا ہے. فادر، اب 2 ہی باکسز بچے ہیں، لیکن نہ تو ابھی تک اشون کا پتہ لگا ہے اور نہ ہی ڈینی کا. کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ دونوں انہی 2 کافن باکسز میں ہو؟ رنوجے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر وہاں ڈینی ہوا تو ہمیں بے حد ساودھان رہنا ہوگا. تم باکس کھولنا شروع کرو. اس بار ہم پوری طرح سے تیار ہیں. یس فادر. اس باکس میں کون ہوگا، اشون یا ڈینی؟ فادر، اس میں اشون ہے. اشون، گو ہیڈ، کل ہم. سوری اشون، تم میرے دوست تھے، لیکن مجھے کرنا پڑے گا. رنوجے، کیا ہوا فادر؟ میں کچھ سوچ رہا ہوں. پہلے ہم لاسٹ کافن باکس کو کھولیں گے، اس کے بعد اسے دیکھتے ہیں. ڈونٹ وری، یہ ڈینی جتنا پاورفل نہیں ہے. اس میں اتنی پاور نہیں ہے کہ دن کے وقت کچھ کر سکے. ہمیں پہلے لاسٹ باکس کو کھولنا ہے. ہاں ٹھیک ہے فادر. رنوجے، تھوڑا سنبھال کر. اگر اس میں ڈینی ہوا تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ویسے ویمپائرز رات کے اندھیرے میں ہی پاورفل ہوتے ہیں، لیکن ڈینی اوروں سے کافی زیادہ طاقتور ہے اور وہ دن کے وقت بھی اٹیک کر سکتا ہے. ہاں، دن کے وقت اس کی پاورز تھوڑی کم ہوتی ہیں. لیکن فادر، میں اسے جانتا ہوں، وہ تو سوتے وقت بھی الرٹ رہتا ہے. ایک بار میں اسے قبر میں مارنے کی کوشش کر چکا ہوں. ہاں، میں نے تمہاری ڈائری میں پڑھا تھا، اس لیے ساودھانی کے ساتھ. ہاں. فادر، اس میں تو کوئی نہیں ہے. یہ کافن باکس تو خالی ہے. نو، اس میں تو ایک سانپ ہے، اتنا بڑا سانپ. رنوجے، پیچھے ہٹو. اٹس اے کوبرا. فادر، کیا یہ ڈینی ہے؟ کیا ویمپائر سانپ میں بدل سکتے ہیں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. میں نے ایسا کہیں سنا نہیں ہے. آئی تھنک کہ یہ ایک سانپ ہی ہے جس نے اس کافن باکس کو اپنا گھر بنا لیا تھا. لیکن فادر، ڈینی کچھ بھی کر سکتا ہے. وہ چمگادڑ اور بیڑیا بن سکتا ہے تو سانپ بھی بن سکتا ہے. ہمیں اسے ختم کر دینا چاہیے. رنوجے، آئی ایم شور یہ ڈینی نہیں ہے. لیٹ اٹ گو. فادر، آر یو شور؟ یس، آئی ایم شور رنوجے. ویمپائرز سانپ میں نہیں بدل سکتے ہیں. فادر، میں اس باکس میں سے کوبرا نکالتا ہوں. رنوجے، تم اسے راستہ دو، وہ اپنے آپ یہاں سے چلا جائے گا. اوکے. یس فادر، اٹس گون. ناؤ بریک دا کافن. فادر، مگر ڈینی تو یہاں ہے ہی نہیں. اگر وہ یہاں نہیں ہے تو کہاں ہوگا؟ تم بتا رہے تھے کہ اس نے ممبئی میں اور جگہوں پر بھی پراپرٹی پرچیز کی ہے. ہاں فادر، لیکن اسے اس طرح ڈھونڈنا آسان نہیں ہے. ڈینی کافی چالاک ہے، وہ اتنی آسانی سے پکڑ میں نہیں آئے گا. کوئی بات نہیں، ہم اسے بعد میں دیکھیں گے، لیکن ابھی ہم نے اس کی ویمپائر آرمی کا صفایا کر دیا ہے. ہاں
फादर, मैं अब अश्विन को खत्म करता हूं. ठहरो रणविजय. हाँ? इसे अभी खत्म मत करो. मैं इसके बारे में कुछ सोच रहा हूं. फादर, आपको अब भी लगता है कि इसका कुछ हो सकता है? इसने रुद्र को मारा है. रणविजय, आई नो कि इसने रुद्र को मारा है, और अगर इसे आजाद किया गया तो ये और लोगों को भी मार सकता है. बट आई थिंक वी कैन डू समथिंग विद हिम. फादर, क्या कह रहे हैं आप? रणविजय, मैं वैम्पायर्स को समझना चाहता हूं. इसके लिए मैं इसे स्टडी करना चाहता हूं. फादर, आप इस पर एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं? व्हाट डू यू थिंक? फादर, इट्स टू रिस्की. बट आई थिंक हमें रिस्क लेना चाहिए. बट फादर. डू यू ट्रस्ट मी? ओके, आई ट्रस्ट यू फादर. तो अभी रात होने में काफी टाइम है. हमें अभी इसे यहां से ले चलना है. ठीक है. नाउ इसे कॉफिन बॉक्स में से निकालने में मेरी हेल्प करो. हाँ, ऑफ कोर्स. एंड आफ्टर दैट ब्रेक दिस बॉक्स एज वेल.